मूवी की शुरुआत में मरियम को दिखाया जाता है जो अपने दो दोस्तों के साथ पहाड़ों पे घूमने जाती है, जहां उन्होंने पहाड़ों के दामन में एक पुरस्कून जगह पे अपने लिए एक केबन बुक करवाया होता है। वो लोग केबन में पहुंचते हैं, जहां पहुंचने के बाद मरियम के दोस्त बाहर जाने का प्लान करते हैं, लेकिन मरियम मना कर देती है क्योंकि वो थकी थी और आराम करना चाहती थी। वो दोनों मरियम को वहीं छोड़ के निकल जाते हैं और जाते हुए अपने कुत्ते को मरियम के पास छोड़ जाते हैं। अब वो निकल जाते हैं और मरियम केबन में सो जाती है। सुबह जब मरियम की आंख खुलती है तो वो देखती है कि उसके दोस्त अभी तक वापस नहीं आए। अब मरियम को उनकी फिक्र होने लगती है और वो उनके कुत्ते को साथ लेके उन्हें ढूंढने निकल जाती है। मरियम उन्हें ढूंढती हुई काफी आगे निकल आती है, लेकिन उसे वो कहीं भी नहीं मिलते। अब अचानक मरियम देखती है कि कुत्ते के मुंह से खून आ रहा है और उसे लगा कि शायद रास्ते में उसे किसी चीज से चोट लगी हो, और वो कुत्ते को लेके आगे निकल जाती है। अब चलते चलते एक जगह कुत्ता रुक जाता है और उसे ऐसा लगता है कि वो किसी चीज से डर रहा है। ये सब देख के मरियम काफी हैरान हो जाती है कि कुत्ता आगे क्यों नहीं बढ़ रहा। अब मरियम आगे बढ़ती है और चलते चलते वो किसी चीज से टकरा जाती है, लेकिन जिस चीज से वो टकराती है वो नजर नहीं आती। अब मरियम ये जानने की कोशिश करती है कि ये क्या है, लेकिन उसे कुछ भी समझ नहीं आ रही होती। अब वो फिर दोबारा आगे बढ़ने की कोशिश करती है, लेकिन फिर किसी चीज से टकरा के रुक जाती है और दोबारा चेक करने पे उसे पता चलता है कि यहाँ दरअसल एक इनविजिबल दीवार है, यानी नजर ना आने वाली दीवार। अब इस सब से मरियम काफी हैरान हो जाती है क्योंकि ये दीवार आंखों से दिख तो नहीं रही थी, लेकिन छूने से महसूस होती थी। और अब जाके मरियम को समझ आती है कि कुत्ता भी इसी वजह से आगे बढ़ने से डर रहा था और उसे चोट भी इसी दीवार की वजह से लगी थी। मरियम दोबारा आगे बढ़ने की कोशिश करती है, लेकिन इसे एक बार फिर नाकामी होती है। अब मरियम वहाँ से दूसरी तरफ निकलती है कि शायद उसे वहाँ कोई यहाँ का मकामी आदमी मिल जाए, और वहीं मरियम की नजर एक घर पे पड़ती है जहाँ एक बूढ़ा कपल भी होता है। उन्हें देख के मरियम खुश हो जाती है और भाग के उनकी तरफ जाती है, लेकिन उनके करीब पहुंचते ही एक और इनविजिबल दीवार से टकरा जाती है। और अब जाके मरियम को समझ आता है कि इस पहाड़ के गिर्द हर तरफ ऐसी दीवारें हैं। अब मरियम उस दीवार पे नाक करके उस कपल को बुलाने की कोशिश करती है, लेकिन उनकी तरफ से कोई भी जवाब नहीं देता। काफी देर वहां गुजारने के बाद मरियम एक बात नोट करती है कि वो कपल जहां जिस हालत में खड़ा था वो उसी हालत में फ्रीज है, जबकि उनके इर्द गिर्द हर चीज हरकत में थी। ऐसा लगता था जैसे उन दोनों के लिए वक्त रुक गया हो। और अब ये सब देख के मरियम को डर लगने लगता है। अब थक हार के मरियम वापस अपने केबल में आ जाती है और डरते डरते उसकी आंख लग जाती है। और सोते हुए मरियम को एक डरावना ख्वाब आता है जिसमें वो देखती है कि वो दीवार फैलते फैलते उसके केबन तक पहुंच गई है और वो इसमें कैद हो गई है। अब मरियम उस दीवार से बाहर निकलने के लिए जोर जोर से चिल्लाने लगती है कि इतने में उसकी आंख खुल जाती है और ये सब देख के उसे तसल्ली होती है कि ये महज एक सपना था। अब सुबह मरियम दोबारा उस दीवार को देखने जाती है, इस उम्मीद के साथ कि शायद वो दीवार खत्म हो गई हो। मरियम उसी फार्म हाउस के पास जाती है और वहाँ उसी कपल को देखती है जो अभी तक उसी हालत में खड़ा था और उनमें कोई मूवमेंट नहीं थी। इतने में कुत्ता एक तरफ भागना शुरू कर देता है, जिसे देख के मरियम भी उसके पीछे जाती है, जहां उसे एक काऊ नजर आती है। गाय मरियम को देख के उसकी तरफ बढ़ने लगती है, जिसे देख के मरियम डर जाती है, लेकिन वो गाय मरियम को कुछ भी नहीं कहती और घास चरने लगती है। अब मरियम उस गाय को भी अपने केबन में ले आती है और दिल ही दिल में सोचती है कि अब इस मुसीबत को भी संभालना पड़ेगा और इसके लिए रोज घास भी लाना पड़ेगा। अब वो गाय का दूध निकाल के पीती है और साथ उसे ये फिक्र हो रही होती है कि अब खाना यहाँ से खत्म हो रहा है, खाना खत्म होने के बाद वो यहाँ खाएगी क्या। अब अगली सुबह मरियम को एक आइडिया आता है और वो अपने दोस्तों की गाड़ी में बैठ के उस दीवार को पार करने की कोशिश करती है, लेकिन उसे इस बार भी नाकामी होती है और गाड़ी की दीवार के साथ टकराने से गाड़ी का अगला हिस्सा डैमेज हो जाता है और मरियम को सर पे चोट भी लगती है, लेकिन दीवार वैसी की वैसी रहती है। अब मरियम को दीवार के उस पार एक गाड़ी खड़ी दिखाई देती है, लेकिन उसका भी कोई फायदा नहीं हुआ क्योंकि उस गाड़ी के अंदर कोई भी नहीं था। अब इस सब के बाद मरियम काफी मायूस हो जाती है और वो वापस अपने केबिन में आके फूट फूट के रोने लगती है, क्योंकि उसे अब अंदाजा हो चुका था कि वो अब यहाँ से कभी नहीं निकल सकेगी। अब वो रोज जाके गाय के लिए घास लाती और उसका दूध पी के अपना गुजारा करती और यूं ही उसने यहाँ सारी गर्मियां गुजार दी थी क्योंकि वो पिछले 3 महीने से यहाँ फंसी हुई थी। मरियम अब वहाँ केबन के सामने वाली जमीन में सब्जियां भी लगा देती है और वो सारा दिन जो भी करती उसे एक डायरी पे लिख देती। अब मरियम जानवरों के बारे में काफी कुछ सीख चुकी थी और उनसे अब उसकी दोस्ती भी हो चुकी थी। अब एक दिन मरियम के केबन के बाहर किसी चीज की आवाज आती है। मरियम बाहर जाके चेक करती है, जहाँ एक बिल्ली बैठी होती है। मरियम उससे भी केबन में ले आती है। अब ये सब मरियम की फैमिली बन चुके थे। इसके बाद अब मरियम शिकार करने का प्रोग्राम बनाती है क्योंकि अभी सब्जियों के उगने में काफी टाइम लगना था।
مریم شکار پر جاتی ہے جہاں اسے کافی مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہ شکار میں بھی ماہر بن جاتی ہے۔ اب ایک دن وہ شکار پہ گئی جہاں اس کی نظر وہاں سامنے کھڑے ایک ٹرک پہ پڑی جسے ہر روز وہ آتے جاتے دیکھتی تھی، لیکن آج وہ ٹرک کافی قریب کھڑا تھا جسے دیکھ کے اس کے اندر ایک امید پیدا ہوئی کہ شاید یہاں میرے علاوہ کوئی اور بھی ہے اور میں یہاں سے نکل سکتی ہوں۔ اب وہ ٹرک کی طرف بڑھنے لگتی ہے، لیکن جو ہی وہ ٹرک کے قریب پہنچتی ہے وہ پھر ایک اور انویزیبل دیوار سے ٹکرا جاتی ہے اور یوں اس کی ساری امیدیں دم توڑ جاتی ہیں۔ اب اسے وہاں سے آتے ہوئے پہاڑی پر ایک گھر دکھائی دیتا ہے اور وہ وہاں جاتی ہے دیکھنے کے لیے کہ شاید وہاں کوئی ہو، لیکن وہاں جا کے اسے پتا چلتا ہے کہ یہ گھر بھی خالی پڑا ہے۔ اب مریم اسی گھر کے باہر بیٹھ جاتی ہے کیونکہ وہ جگہ انتہائی خوبصورت اور پرسکون تھی، اور وہیں بیٹھے بیٹھے وہ سو جاتی ہے، اور جب مریم کی آنکھ کھلی تو رات ہو چکی تھی۔ اب مریم وہاں سے نکل کے واپس اپنے کیبن میں جاتی ہے جہاں وہ دیکھتی ہے کہ اس کی بلی نے ایک بچہ دیا ہے جو وائٹ کلر کا بہت خوبصورت ہوتا ہے۔ مریم اسے لے کے اسے بچوں کی طرح پیار کرنے لگتی ہے کیونکہ اب یہی مریم کا پریوار تھا۔ مریم کو یہاں پھنسے ہوئے اب تقریباً 6 مہینے ہو چکے تھے۔ اب ایک دن بلی کا وہ بچہ کیبن سے باہر نکل جاتا ہے، باہر بہت ٹھنڈ ہوتی ہے۔ مریم اسے ڈھونڈنے باہر جاتی ہے اور بہت ڈھونڈنے کے بعد وہ اسے ایک جگہ پہ مرا ہوا ملتا ہے۔ یہ سب دیکھ کے مریم دکھی ہو جاتی ہے اور بلی کے بچے کو وہیں دفنانے کے بعد وہ کیبن میں واپس آ کے ہر دن کی طرح آج بھی یہ سب اپنی ڈائری میں لکھ دیتی ہے۔ ٹائم گزرتا جاتا ہے اور ہر روز مریم اس انویزیبل دیوار کو چیک کرنے ضرور جاتی ہے۔ اب اس کی گائے کا بھی ایک بچہ ہوتا ہے جو بالکل اسی گائے کی رنگت کا ہوتا ہے اور بہت خوبصورت دکھتا ہے۔ ایک دن جب وہ بور ہونے لگی تو اپنے جانوروں کو لے کے پہاڑی والے گھر کی طرف نکل گئی کیونکہ وہ جگہ مریم کو بہت پسند تھی اور آج رات وہ وہیں رکنے کا پروگرام بناتی ہے۔ ٹائم بہت تیزی سے گزرتا جا رہا تھا اور اب گرمیاں ختم ہو گئی تھی اور سردیوں کا موسم آ گیا تھا۔ سردیوں میں سردی سے بچنے کے لیے اور کچھ پکانے کے لیے مریم نے لکڑیاں بھی اکٹھی کر دی تھی۔ اب ایک دن باہر تیز ہوا چلتی ہے اور مریم کو گھر کے باہر ایک پرندے کی آواز آتی ہے۔ وہ گھر سے باہر دیکھتی ہے جہاں ایک کووا بیٹھا ہوتا ہے جس کا رنگ سفید تھا۔ مریم سمجھ جاتی ہے کہ یہ اور کووں جیسا نہیں ہے، اس کا رنگ سفید ہے، اسی لیے باقی کووں نے اس کا ساتھ چھوڑا ہوگا۔ وہ اس کا اکیلا پن سمجھ سکتی تھی کیونکہ اس سے بہتر کون جانتا تھا کہ اکیلا پن کیا ہوتا ہے، جس کے بعد وہ اسے بھی اپنے ساتھ شامل کر دیتی ہے اور اسے کھانا ڈالتی ہے۔ اب یوں ہی وقت گزرتا جاتا ہے اور 1 سال اور گزر جاتا ہے۔ ایک دن مریم اپنے جانوروں کو لے کے پہاڑی والے گھر میں جاتی ہے، لیکن اس بار اسے وہاں جا کے اچھا نہیں لگتا جیسے پہلے جا کے لگتا تھا۔ اب مریم اس قید والی زندگی سے اکتا چکی تھی اور اس کی زندگی سے خوشیوں کی ساری امیدیں ختم ہو چکی تھی۔ اب وہ اپنے جانوروں کو لے کے واپس اپنے کیبن میں آ جاتی ہے۔ اب یہاں اسے 3 سال گزر چکے تھے۔ ایک دن وہ اپنے ڈاگ کے ساتھ شکار کر کے واپس آ رہی تھی کہ اچانک اسے اپنے گائے کے بچے کی چلانے کی آواز آتی ہے، جسے سن کے وہ گھبرا جاتی ہے اور اپنے ڈاگ کے ساتھ گائے کے بچے کی طرف بھاگتی ہے، جہاں جا کے وہ دیکھتی ہے کہ ایک آدمی کلاڑی کے ساتھ گائے کے بچے کو مارنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے۔ مریم کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ اسے کیسے روکے۔ کتا بھی اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کے ہاتھ پہ کاٹ بھی دیتا ہے، لیکن وہ آدمی رکنے کا نام ہی نہیں لے رہا ہوتا۔ دراصل اس گاؤں میں جو انویزیبل دیوار تھی وہ گاؤں میں داخل ہونے والوں کو نہیں روکتی تھی، وہ صرف گاؤں سے واپس باہر جانے پہ روکتی تھی۔ اب مریم گھبرائی ہوئی بھاگتی ہوئی اپنے کیبن میں جاتی ہے اور وہاں سے گن لے کے واپس آتی ہے، لیکن اس کے وہاں پہنچنے تک دیر ہو جاتی ہے اور تب تک وہ آدمی گائے کے بچے کے ساتھ ساتھ کتے کو بھی مار دیتا ہے۔ یہ دیکھ کے مریم غصے سے پاگل ہو جاتی ہے اور وہیں اس آدمی کو شوٹ کر دیتی ہے، جہاں اس کی موقع پہ ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ لیکن مریم کا غصہ ابھی بھی ٹھنڈا نہیں ہوا تھا اور وہ اس کی لاش کو بھی وہاں پہاڑ سے نیچے پھینک دیتی ہے، جس کے بعد مریم گائے کے بچے اور ڈاگ کو وہیں دفن کر کے واپس اپنے کیبن میں آ جاتی ہے۔ اب مریم بالکل اکیلی رہ چکی تھی اور اس کے ساتھ اب صرف ایک گائے ہی بچی تھی۔ مریم واپس کیبن میں آ کے اپنی ڈائری کا آخری پیج بھی لکھ کر اسے کمپلیٹ کر دیتی ہے۔ اور یوں اس مووی میں دکھایا گیا ہے کہ زندگی جیسے بھی ہو اسے ہنسی خوشی جینا چاہیے، وقت اور حالات سے مایوس ہو کر زندگی ختم نہیں کرنی چاہیے، بلکہ ہمیشہ زندگی کی مشکلوں کا ڈٹ کے مقابلہ کرنا چاہیے اور اسے کھل کے جینا چاہیے۔ اور اسی میسج کے ساتھ اس سروائیول مووی کا دی اینڈ ہو جاتا ہے۔